अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान की सियासत में इस वक्त फाइनल राउंड जारी है। ये पाकिस्तान की सियासत का फाइनल राउंड है जो चल रहा है। अगले 15 दिनों के अंदर पाकिस्तान की सियासत जहां आज खड़ी है, अगले 15 दिनों के अंदर पाकिस्तान की सियासत उस जगह पर नहीं खड़ी होगी। अगले 15 दिनों के अंदर बहुत कुछ तब्दील हो जाएगा, बहुत कुछ नया होगा। जो पिछले 6-7 महीनों में जो कुछ होता रहा है उसको अगले 15 दिनों के बाद तब्दील होना है। चुनाचे नाज़रीन किराम, इमरान खान जो पिछले 6.5 महीनों से जुल्म, तशद्दुद और हिरासानी और इससे भी बढ़कर अपने ऊपर कातिलाना हमले और पाकिस्तान के वो सहाफ़ी जो इमरान खान के नैरेटिव को और जो पाकिस्तान की आवाम के नैरेटिव को बयान करते रहे, जिन्हें अपनी जानों से हाथ धोना पड़ा जैसा कि अरशद शरीफ, उन तमाम जुल्म का खात्मा इंशाअल्लाह होने वाला है। अगले 15 दिन पाकिस्तान की सियासत में बड़े इंपॉर्टेंट हैं। चुनाचे इस वक्त अगर कहीं परेशानी है तो वो इमरान खान के कैंप में नहीं, बल्कि नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और आसिफ जरदारी के कैंपों के अंदर है। और उनके कैंपों के अंदर बड़ी परेशानी देखने को मिल रही है। इमरान खान को पैगाम पहुंचाया गया है, लाहौर के अंदर ज़मान पार्क में वो मौजूद हैं और चूंकि वो चल नहीं सकते हैं, ज़ख़म हैं, उनको गोलियां मारी गई थी, इसलिए डॉक्टर्स की हिदायत पर अमल करते हुए वो खामोश हैं। वो अपने इलाज की वजह से अपने घर में कैद हैं और उनका जो दिल चाहता है कि वो इसी तरह, इसी कंडीशन में लॉन्ग मार्च में जाकर शरीक हो जाएं, क्योंकि इमरान खान के लॉन्ग मार्च का आज 13वां रोज़ है। और आज की जो सबसे अहम बात है वो ये भी है कि KPK से भी इमरान खान के जो बहादुर लोग हैं, जिन्हें इमरान खान के खुदकुश बमबार खिलाड़ी भी कहा जाता है, क्योंकि वो हर शय से, हर दुश्मन से टकरा सकते हैं, वहाँ से भी लॉन्ग मार्च शुरू हो गया है। और इमरान खान का लॉन्ग मार्च रावलपिंडी और इस्लामाबाद आने वाले कुछ दिनों में पहुँच जाएगा। और पूरा पाकिस्तान इस वक्त इमरान खान के लॉन्ग मार्च से उम्मीदें लगाकर बैठा हुआ है। तो इमरान खान रोज़ाना लॉन्ग मार्च से खिताब करते हैं और वो पाकिस्तान की सियासत के हवाले से वो सब चीज़ों को उसी तरह से कर रहे हैं जिस तरह से वो पहले करते थे। वो अलग बात है कि वो चल नहीं सकते हैं। चुनांचे इमरान खान से लाहौर के अंदर कई मुलाकातें हो रही हैं। जो राबता कार हैं वो राबते करके पैगामात ला भी रहे हैं और इमरान खान की तरफ से जो जवाबात हैं उनको पहुंचा भी रहे हैं। तो पैगाम सबसे बड़ा इमरान खान को ये मिला है कि नए आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से आपको मायूस नहीं किया जाएगा, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और बताया जाता है बाखबर हलकों की जानिब से कि जिस नाम पर या जिस तरह से इमरान खान को एतराज़ था, वो उसकी यकीन दहानी है कि वैसा नहीं होगा। जिस पर इमरान खान को डर था वो नहीं होगा। ताहम इमरान खान का एक ही मौक़िफ़ है कि उसूल और मेरिट को मद्देनज़र रखते हुए जो भी फ़ैसला होगा वो कबूल होगा। चुनांचे इमरान खान तो फ़ैसला कबूल कर बैठे हैं। अब मसला ये है कि फ़ैसला हो चुका है लेकिन दूसरा जो तबका है वो मान नहीं रहा है, जिसकी वजह से मसाइल उनके लिए खड़े हो चुके हैं और सफ़े मातम उनकी सफ़ों में है। चुनांचे अब मसला ये है कि इमरान खान जो चाहते थे वो हो गया है। इमरान खान पिछले 7 महीनों के भरपूर जद्दोजहद और मेहनत के बाद तमाम के तमाम चेहरों को बेनकाब कर चुके हैं। मुस्लिम लीग नून ने जो पिछले 5-6 सालों से एक बयानिया बनाया हुआ था कि वोट को इज़्ज़त दो, वोट को इज़्ज़त दो, और नवाज शरीफ न जाने क्या कुछ करते थे, अवाम जान चुकी है कि ये बुज़दिल लोग हैं, झूठ बोलते थे। वोट को इज़्ज़त दो वाला जो बयानिया था वो सरासर झूठा था। और वो तो लोगों को पता चला कि सबसे ज़्यादा वोट की बेहुरमती जिन्होंने की या जिन्होंने करवाई वो नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून की जमात है। चुनांचे नाज़रीन किराम, मुस्लिम लीग नून की एक एक चीज़ की हकीकत लोगों के सामने खुलकर आ गई और लोग इनसे नफरत करने लगे। चुनांचे आज पंजाब के अंदर जहां मुस्लिम लीग नून के अलावा कोई जीत ही नहीं सकता था, आज वहां पर मुस्लिम लीग नून वहां पर अपनी चंद सीटें भी नहीं जीत सकती है। जो हशर 2013 में पीपल्स पार्टी का हुआ था वही हशर इस वक्त नून लीग का हो चुका है। और नून लीग का कोई मुस्तकबिल भी नहीं है, बल्कि नून लीग के अंदर से कई जमातें और कई धड़े निकलने वाले हैं। अभी तो इलेक्शन अनाउंस नहीं हुए हैं। जैसे ही इलेक्शन अनाउंस होंगे आप देखेंगे कि 60-70 लोग हैं मुस्लिम लीग नून के जो उनकी जमात छोड़कर, जो कि एक तरह से असर रसूख वाले लोग हैं पंजाब में,
وہ ان کی جماعت چھوڑ کر الگ ہو جائیں گے اور ان کے عمران خان سے رابطے بھی ہیں۔ چنانچہ ناظرین کرام، اس وقت جو عمران خان ایکسپوز کرنا چاہتے تھے، ان کا جو تیر تھا وہ نشانے پر لگا ہے۔ محنت ضرور دی ہے اور قربانی ضرور دی ہے، لیکن خوشخبریاں اب ملیں گی، اور پیغام یہی ہے عمران خان کے لیے کہ بس 14 دن اور صبر کر لیں۔ 14 دن کے بعد انشاءاللہ مزید بڑی بڑی خوشخبریاں دیکھنے کو ملیں گی۔ دوسری طرف ناظرین کرام، جو مسئلہ ہے اس وقت شہباز شریف کی حکومت کے لیے، وہ یہ ہے کہ کس طرح سے اپنے آپ کو مزید زندہ رکھیں، کیونکہ انہیں پتہ ہے اگر حکومت جاتی ہے اور یہ پیغام ہے کہ الیکشن مارچ میں کروائے جائیں، اپریل میں کروائے جائیں، اور ظاہر سی بات ہے نومبر یا دسمبر کے پہلے یا دوسرے ہفتے میں اسمبلیوں کو تحلیل کرنا پڑے گا، 90 دن کے لیے کیئر ٹیکر حکومت ہے، اور پھر اس کے بعد الیکشن ہونے ہیں۔ تو شہباز شریف کی حکومت کو یہ پیغام چونکہ پہنچا ہے، اس لیے بار بار یہ آ رہا ہے کہ نہیں، الیکشن تو وقت پر ہوں گے، الیکشن تو وقت پر ہوں گے، اس سے پہلے نہیں ہوگا۔ اسی مقصد کے لیے شہباز شریف آج سیاسی طور پر کورونا کا شکار ہوئے ہیں، اور وہ کورونا بتایا جاتا ہے کہ وہ اب نومبر کے آخر میں ہی ختم ہوگا، کیونکہ اب وہ قرنطینہ ہو گئے ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ اب وہ کوئی میٹنگ بھی نہیں کرنا چاہتے ہیں، کوئی مشورے بھی نہیں کرنا چاہتے ہیں، اور عوام کا سامنا بھی نہیں کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ عوام تو سوال کر رہی ہے۔ ابھی تو گیس کا بحران آنا ہے، گیس پاکستان میں ہے نہیں، سردیاں شروع ہیں اور انڈسٹریز کو گیس بند ہونا شروع ہو گئی ہے۔ جس طرح سے عوام نے گرمیوں میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ اور باقی چیزیں فیس کی ہیں، اس سے بڑی بری چیزیں تو اب آنی ہیں، لوگوں کو فیس کرنی ہے۔ تو یہ صورتحال ہے جس کی وجہ سے ناظرین کرام شہباز شریف بتایا جاتا ہے کہ اپنے آپ کو لا تعلق کر کے سائڈ پر ہو گئے ہیں، اور دوسری طرف سے جو اتحادی ہیں وہ بھی الگ ہونے کو تیار ہیں۔ اب خبریں یہ آ رہی ہیں کہ کسی بھی وقت شہباز شریف کی حکومت کو جو ووٹ آف کانفیڈنس ہے وہ کال کی جا سکتی ہے۔ ممکنہ طور پر، مبینہ طور پر شہباز شریف اس ووٹ آف کانفیڈنس سے بچنے کے لیے وہ قرنطینہ ہوئے ہیں، اور پھر عمران خان کا جو لانگ مارچ ہے، ظاہر سی بات ہے اس لانگ مارچ سے اس طرح سے حکومت تو نہیں گرے گی کہ یہی لانگ مارچ حکومت گرائے، کئی چیزیں مل کر یہ حکومت گرانے کا سبب بنیں گی اور بن رہی ہیں اور بن چکی ہیں۔ چنانچہ ناظرین کرام، اگر شہباز شریف کی حکومت مزید تڑیاں لگائے گی تو یہی لانگ مارچ کسی اور طریقے کا بھی ہو سکتا ہے، اور اسی لانگ مارچ کو کچھ اور بھی طرح سے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ تو اس لیے بتایا جا چکا ہے کہ اب کسی بھی صورت الیکشن سے فرار نہیں کیا جائے گا، اور جو نئی کمان ہے وہ بھی ابھی سے یہ طے کر چکی ہے۔ ظاہر سی بات ہے جس طرح سے پاکستان کا کوئی وزیر اعظم بنتا ہے اس کو پہلے بریفنگ دی جاتی ہے، پہلے انہیں گائیڈ کیا جاتا ہے، اور جس طرح سے جو شخص وزیر اعظم بن رہا ہے اس کو پروٹوکول باقی چیزیں ملنا شروع ہو جاتی ہیں۔ ایسے ہی پاکستان کی فوج کے اندر بھی ہے کہ جو نئی کمان ہوتی ہے ان کو بھی اس حوالے سے تمام چیزوں کا علم ہوتا ہے، تمام خدشات کا علم ہوتا ہے، تمام چیلنجز کا علم ہوتا ہے، اور اس سے نمٹنے کے لیے بھی ان کو اقدامات کرنے ہوتے ہیں۔ تو وہ ساری چیزیں طے کر لی گئی ہیں اور فارمولہ طے کر لیا گیا ہے۔ جو ڈینٹ لگے ہیں، جو نقصان ہوا ہے، اس کو اب ختم کیا جائے گا، اور آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں جو مشقتیں ہیں اب وہ آسانیوں میں بدلیں گی، جیسا کہ قرآن پاک کے اندر بھی ارشاد آتا ہے ان مع العسر یسرا، کہ ہر تنگی کے بعد آسانی ہوتی ہے۔ یہ ویڈیو عام کر دیں۔ مزید اس طرح کی معلومات اور خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل غلام نبی مدنی سبسکرائب کر لیں، ہمارا فیس بک پیج ہے غلام نبی مدنی، اسے بھی فالو کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔